आखिरी दीदार है। हरम हरम कह रहे हरम के अंदर जाएं है ना। इसने भी इस तरह को इशारा किया और ये ड्यूटी कर रहा है यहाँ पे। दीदार है ना, दीदार, आखिरी दीदार इधर। यहाँ पर कह रहे हैं कि आखिरी दीदार होगा। सब लोग इस तरफ तो मुंह करके खड़े हुए हैं, यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं। रहबर मुअज़्ज़म आखिरी दीदार। मुझे किसी ने बताया कि आप अगर उनका चेहरा देखना चाहते हैं तो जल्दी से जाके कंटेनर के पास उनको बताइएगा मैं पाकिस्तान से आया हूँ, तो मे भी वो आपको ऊपर जाने दें। तो मैं कोशिश करता हूँ आपको आयतुल्लाह खामनाई का जो चेहरा दिखाने की। टुडे आखिरी दीदार, टुडे आखिरी दीदार आखिरी दीदार। बहुत सारे लोग बातें कर रहे हैं यहाँ पे कि आज आखिरी दीदार करवाया जाएगा खामनाई का। पता नहीं इसमें कितनी सदाकत है कितनी नहीं, लेकिन अगर करवाया गया तो मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपको आखिरी दीदार करवाने की। अभी यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं वो जनाजे का इंतज़ार कर रहे हैं, ताबूत का इंतज़ार कर रहे हैं। मेरे बिल्कुल बैक साइड पे जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम आपका रोज़ा मुबारक है, और यहाँ पर पूरी सड़क के ऊपर लाखों की तादाद में लोग यहाँ पे खड़े हुए हैं जो कि भी ताबूत का और वो कंटेनर का इंतज़ार कर रहे हैं, जिस कंटेनर के ऊपर ताबूत लेकर आने हैं। पाकिस्तान खूबी, पाकिस्तान आली। पाकिस्तान के परचम के साथ बच्चा तस्वीर बनाया है, फौजी कपड़े पहने हुए। कल दोपहर से इंतज़ार कर रहे थे जनाजे का, और आज दोपहर बल्कि आज की शाम हो गई है, और अभी यहाँ पे जो है वो कंटेनर पहुँचा जिसके अंदर ताबूत है। تو به نشانه بیعت بالا بیار مردم همه دانند که ایران سر و سامان دارد. خیابون امام رضاست، این کشور در پناه امام رضاست. مردا جواب بدن، همه دانند که ایران سر و سامان دارد. یا علی موسی رضا، یا علی موسی رضا. زنا جواب بدن، تکیه بر پرچم
سلطان خراسان دارد تکیه بر پرچم سلطان خراسان دارد یا علی موسی رضا دست بالا بیا لبک سید مشتبه لبک سید مشتبه سید مشتبه ای رهبر عزیز ما لبک سید مشتبه ای رهبر عزیز ما دستتو به نشانه بیعت بالا بیار همه بگن ای رهبر عزیز ما لبک سید مشتبه یه چند دقیقه همه جواب منو بدن ای رهبر عزیز ما لبک سید مشتبه ما امروز بچه ها دلشون میخواست برای آقاشون حرمله کنن سینه بزن ففر جان آقا رو کشتن مستحصل شدیم مهدی قاسم فرجن عاجلا قریبا کلم البصر او هو اقرب हरम की तरफ बहुत लाइनें लगी हुई हैं। मेरे ख्याल में सारे लोग वही हैं जो चेहरा देखने के लिए खड़े हुए हैं। यहाँ पे चेहरा देखने को कहते हैं आखिरी दीदार। यहाँ पर किसी से सलाम आखिरी दीदार हैं? हरम हरम कह रहे हरम हरम के अंदर जाएं। अंदर जाने का रास्ता यहाँ से बंद किया हुआ है। उनको मैं बताता हूँ यार मैं पाकिस्तान से आया हूँ, मुझे अंदर जाने दिया जाए। यहाँ से अंदर बंद किया हुआ है। तकरीबन 15 मिनट इंतज़ार किया है, लाइन में लगे रहे हैं और उसके बाद अभी थोड़े थोड़े करके लोगों को अंदर भेजा जा रहा है, 4-4 करके 5-5 करके। अभी यहाँ से एंट्रेंस हो गई है, चेकिंग हो गई है, अभी आगे चलते हैं। चेकिंग वगैरह करवा के अभी मैं हरम के अंदर दाखिल हो गया हूँ, लेकिन अभी यहाँ पे गैदरिंग ही गैदरिंग है। मुझे लाइन वगैरह या कोई रास्ता वगैरह नहीं नज़र आ रहा कि किस तरफ को चेहरा दिखाने वाले लोग जा रहे हैं। इस तरफ को मुंह किया सब ने। सलाम दीदार है ना, दीदार आखिरी दीदार। इधर इधर कह रहे हैं जाएं, देखें क्या बनता है, किधर को लेके जाते हैं हमें। मुंह तो सब ने इस तरफ को किया हुआ है, लेकिन मुझे उसने इस तरफ को भेजा। सलाम आप खत्म पानी पूछा था इससे।
सलाम दीदार है आखिरी दीदार है दीदार आखिरी दीदार है ना। इसने भी इस तरह को इशारा किया और ये ड्यूटी कर रहा है यहाँ पे। यहाँ पर कह रहे हैं कि आखिरी दीदार होगा। सब लोग इस तरफ को मुंह करके खड़े हुए हैं, यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं। और हमारा गोप्रो नहीं अंदर आने दिया, गोप्रो हम रूम में रखे हैं, इसलिए हम आईफोन से वीडियो बना रहे हैं। तो यहाँ पर कह रहे हैं आखिरी दीदार होगा, इंतज़ार करते हैं अभी। خدا پدر اونی که ایثار میکنه از خود گذشتگی میکنه بیامرزه انشالله. عاقبت دو دنیا به خیر انشالله. برو عقب دور سرت بگردم. من شما با من بخونید. شما با من بخونید. شما همیشه همراه بودید. شما همیشه کار هستید از شما. بیا بالا دستتون. یا زهرا. آقا خیلی مادری بود. یا زهرا. بیاد. بارون اومده. بخونید مردم. حاج قاسم برات. های جانم. بارون اومده. بین خودمون مردم. آقام از مقتل غرق خون اومده. آقام از مقتل غرق خون اومده. ای غیور ما سید علی صبور ما خدا نگهدار تاج رو سرم وعده ما باشه تو حرم پیش علمدار دیدید امروز چجوری رفتی روز کربلا کرده دست و پا را دل میرود ز دستم صاحب دلا خدا را خدا حافظ برادر زینب خدا حافظ سایه سر زینب خدا حافظ محمد و آل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. تسلای قلب همه مردمان آزادی خواه جهان فریاد بزن یا حسین. جبل الصبر بود الگویش زخم همچون حدید گفت حسین شامش بین روزه ها لرزید دلش از غم تپید گفت حسین مطمئنی وقت جان دادم مقتدای شهید گفت حسین رهبرم گفت عمه سادات سوی مقتل دوید گفت به نیابت از آقا جانمون در حرم علی ابن موسی رضا فرمود یا ابن شبیب ان کنت باجیا لشیء
وکل الحسین فریاد بزنید تسکین قلب‌های جریحه‌دارمان برای آنکه بدانند ما ملت امام حسینی ما ملت شهادتی فریاد بزن یا حسین. अभी चेहरा दिखाए बगैर लेके जाने लगे थे तदफीन के लिए, अवाम ने शोर करना शुरू कर दिया कि हमें आका का चेहरा दिखाया जाए। देखें शोर, देखे लोग। غذایی که بود به احترام شما مردم قرار شده آجان رو بله میارم اجازه بدید میارم بله چند لحظه انشالله عرض ادب میکنیم. خدا به شما مردم خیر بده، خدا آبروی شما رو حفظ کنه. آجانمون میاد بله حتما میاد. 3 مرتبه فریاد بزن یا حسین. इस तरफ काफ़ी बैरियर लगे हुए थे, मैं क्रॉस करके आगे तो पहुंच गया हूँ। और इस तरफ मेरे ख्याल में जो है चेहरा दिखा रहे हैं इस तरफ, और इधर लोग कह रहे हैं कि हमें भी दिखाएं। अभी देखते हैं कि किस तरफ को लेके आते हैं, स्टेज पर लेके आते हैं या इस तरफ को लेके आते हैं। خیلی از کشورهای دیگری آمدن ایران، بسیاری از مردم از شهرهای دوردست آمدن تا به مشهد برسن. मुझे लगता है कि अभी हमें ईरानी सुप्रीम लीडर अयातुल्लाह ख़ामनेई का जो चेहरा है वो दिखाया जाएगा, क्योंकि सामने उनकी जो ताबूत उनका पड़ा हुआ है और यहाँ पर लोग लाइनों में लग के जा रहे हैं आगे। मैं भी कोशिश करता हूँ आगे जाने की, अगर जाने दिया गया तो मैं ज़रूर आपको आगे जाके दिखाता हूँ। इधर से मेरे ख्याल में वो ताबूत को ले गए हैं और जो लोग हैं वो सरापा एहतजाज है कि हमारे सामने लाया जाए।
هیکل مطهر امام شهید ما که به خون خودش آغشته شد حرمت داره و باید احترامش حفظ بشه. همه چیز به شما برمیگرده. انشاءالله آرامش خودتون رو حفظ کنید. الان تشریف آوردن، صحنه رو دیدن، گفتن اگر مردم آرامش خودشون رو حفظ بکنن انشاءالله هیکل مطهر آقای شهید ما تشریف بیارن اینجا و شما وداع می‌کنید. خواهش من اینه آرامش خودتون رو حفظ کنید تا انشاءالله این اتفاق بیفته. शोर तो बहुत किया था कि जनाजे को यहाँ पे लाया जाए और चेहरा वगैरह दिखाया जाए, लेकिन 2 से 3 घंटे इंतज़ार करने के बाद अभी जो अवाम डिस्पर्स होना शुरू हो गई है। उन्होंने मुझे एक लड़के से बात हुई, पाकिस्तानी लड़का था, उन्होंने बताया कि जो जनाजा है वो दफना दिया है, तो अभी वो ना चेहरा देख सकेंगे ना ताबूत को यहाँ पे ला सकेंगे। तो मैंने तो बहुत कोशिश की कि वहाँ तक पहुँचा जा सके और आपको मैंने दिखाया भी कि लोगों ने बहुत ज़्यादा इस पे एहतिजाज भी किया कि मैयत को हमारे सामने लाया जाए, लेकिन वो नहीं लेकर आए। तो इसलिए फिर इस व्लॉग को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। कल मैं कोशिश करूँगा कि खामनाई की कब्र पे जाके आपको दिखाऊंगा उनकी कब्र किस तरह की बनी है। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।